अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। आज की वीडियो उन सब ख़वातीन के लिए है जो सुबह से शाम तक काम करती हैं, घर संभालती हैं, बच्चों को संभालती हैं, लेकिन फिर भी उन्हें लगता है कि दिन ख़त्म हो गया है और उनके लिए टाइम ही नहीं बचा। आज हम बात करेंगे सर्दी के छोटे दिनों में हम अपनी ज़िंदगी को खुशगवार कैसे बना सकते हैं, रूटीन कैसे सेट कर जा सकती है और अपने लिए कैसे वक्त निकाला जाए। सर्दी के दिन वाकई छोटे होते हैं। सुबह आँख खुलती है तो लगता है अभी अंधेरा है और देखते ही देखते शाम हो जाती है। किचन के काम, सफाई, कपड़े, बच्चों की नीड, घर वालों की फरमाइश, सब कुछ इतनी जल्दी जल्दी होता है ना कि कभी कभी हम थक जाते हैं और दिल कहता है क्या मेरी ज़िंदगी सिर्फ काम के लिए ही बनी है। क्या आप लोग के साथ भी ऐसे ही होता है? लेकिन आज मैं आपको एक बात दिल से बोलूं, ज़िंदगी सिर्फ काम का नाम नहीं है। ज़िंदगी एक नेमत है और इस नेमत को महसूस करना भी ज़रूरी होता है। मेरी प्यारी बहनों, मेरी सुबह भी ना आपकी जैसी ही होती है बिल्कुल। फजर से पहले उठना, किचन सेट करना, चाय बनाना, बच्चों को उठाना, नाश्ता करवाना, नाश्ता रेडी करना, फिर सफाई, फिर लंच की तैयारी तो काम तो ख़त्म ही नहीं होते। कभी कभी लगता है ना कि बस रुक जाओ, लेकिन फिर दिल कहता है नीयत ठीक हो ना तो थकन भी इबादत बन जाती है। यानी अगर नीयत आपकी अच्छी है ना तो काम फटाफट फिर हो ही जाते हैं। चलें आ जाएं अब मेरी प्यारी बहनों, बात करते हैं रूटीन कैसे सेट की जाए। तो जब रूटीन सेट होती है तो काम में मुश्किल नहीं लगता। छोटी छोटी प्लानिंग ज़िंदगी को आसान कर देती है। जैसे मैं हमेशा ना एक रूल फॉलो करती हूँ, जो काम अभी हो सकता है ना उसे बाद के लिए नहीं छोड़ें। मैं तो कभी बाद के लिए नहीं छोड़ती हूँ, क्योंकि हमारे बड़े कहते थे, मुझे याद आता है कि मेरी नानी मुझे कहा करती थी कि जो काम अभी है ना उसे अभी कर लो, उसे बाद के लिए मत छोड़ो। वो मुझे याद आ रहा है, एक मुहावरा भी है, वो कहते थे कि जो कल करे सो आज कर, आज करे सो अभी। अगर ज़रा आपको याद आता हो तो पुराने लोग ये कहा करते थे और बिल्कुल ठीक कहा करते थे। पूरे दिन में ना सबसे जो ज़्यादा बिजी टाइम होता है ना वो दोपहर का होता है। किचन में काम हो रहा होता है, रोटियां बन रही होती हैं, कभी एक डिश होती है, कभी दो डिश। लेकिन मैं ना हमेशा एक छोटी सी ट्रिक फॉलो करती हूँ, सिंपल रखो लेकिन दिल से बना हुआ हो, मतलब उसके अंदर टेस्ट हो। ऐसे नहीं कि आपने बेदिली से खाना बनाया है, चाहे अच्छी डिश भी हो लेकिन उसमें टेस्ट ही नहीं है। अगर हम एक सिंपल डिश भी दिल से बनाए और उसके अंदर टेस्ट हो ना तो वो भी हमें चिकन टिक्का लगता है। तो ज़रूरी नहीं है कि हर दिन हैवी खाना बनाया जाए, कभी सिंपल भी हो सकता है, कभी दाल हो सकती है, कभी सब्ज़ी हो सकती है, कभी आलू की भुजिया हो सकती है। और हाँ मेरी प्यारी बहनों, अपने लिए भी कुछ बनाया करो। ये मत सोचा करो कि दूसरों के लिए ही बनाना है। अगर आप खुश होंगी ना तो घर खुद ब खुद खुश होगा। घर की ख़वातीन का खुश रहना बहुत ज़रूरी है, इसका असर फिर दूसरे लोगों पर भी पड़ता है। मुझे लगता है कि ना हम होम मेकर्स एक आर्टिस्ट होती हैं। हम घर को सिर्फ साफ नहीं रखती, हम घर को महसूस करती हैं, उसमें रूह डालती हैं। हर चीज़ को प्यार से करना, हर चीज़ को मैनेज करना, हर चीज़ जगह पे रखना, यही तो सुकून है। यहाँ मैं आपको बताती चलूँ कि टाइम मैनेजमेंट, वक्त की कदर करने वाले लोग ही तो कामयाब होते हैं। अगर हम वक्त ज़ाया कर दें मोबाइल या कोई टेंशन में तो दिन ना छोटा लगने लग जाता है। तो इसीलिए ना अपना टाइम को जो है ना डिवाइड करें। काम, बच्चे, घर वाले, वो सब तो चलता ही रहता है, लेकिन अपने लिए भी वक्त निकालना बहुत ज़रूरी होता है। खुद पर तवज्जो दें कि मेरी प्यारी बहनों, अपने लिए वक्त निकालना सेल्फिश नहीं होता, ज़रूरी होता है। बल्कि कभी अकेले बैठ के चाय पिएं, कभी खामोशी के 10 मिनट दुआ में लगाएं, नमाज़ पढ़ें, कभी किसी पार्क में चली जाएं वॉक करने के लिए। तो ना माइंड को भी सुकून देना बहुत ज़रूरी होता है। आपका माइंड फ्रेश रहेगा तो आप फ्रेश रहेंगी, आप फ्रेश रहेंगी तो आपका पूरा घराना आपसे सही चलेगा, आपके साथ सही रहेगा, आप उनके साथ सही रहेंगी, आपका घर का सुकून सही रहेगा। तो ये जो छोटी छोटी चीज़ें होती हैं ना, ये इंसान को अंदर से स्ट्रॉन्ग बनाती हैं। और एक बात जो मैं हमेशा बोलती हूँ, लोगों की बातों को दिल पे मत लिया करें। हर घर में प्रॉब्लम्स होती हैं, हर इंसान अपनी जंग लड़ रहा होता है, कभी खामोशी से, कभी लड़ कर। तो इन लोगों के लिए जो सबसे बेहतर जो जवाब होता है ना, उनको जवाब ही ना देना, यही उनके लिए बहुत ही बेहतर जवाब है। मुझे ऐसा लगता है ना कि कुछ लोग समझाने के लिए नहीं होते, बस अल्लाह के हवाले कर देने के लिए होते हैं। तो बस एक काम क्या करें कि दिल को ना हल्का करना सीखें, माफ़ करना सीखें, क्योंकि जब हम माफ़ करते हैं ना सबसे ज़्यादा सुकून हमें उसी में ही मिलता है। चाची यहाँ पे मैं आपको कहना चाहूँगी कि हसद से बचा करें। दूसरों की ज़िंदगी देखकर अपनी ज़िंदगी कम मत समझें। तो आपके पास है, जो आपको मिला है वो बहुत बेहतर मिला है। हमें तो नहीं पता ना, हर घर के अंदर कहानी होती है, हर घर के अंदर कुछ ना कुछ हो रहा होता है जो सिर्फ अल्लाह जानता है। तो जो आपके पास है वही आपके लिए बेहतर है।
اور جو آپ کے پاس ہے وہ کسی اور کے پاس نہیں، تو شکر ادا کریں، برکت ہوگی۔ بچوں کے ساتھ وقت گزارنا بہت ضروری ہوتا ہے، ان کے ساتھ بیٹھنا، ان کے ساتھ بات کرنا، ان کی باتیں سننا، یہ سب ان کی تربیت کا حصہ ہوتی ہے۔ ماں صرف کھانا بنانے کے لیے نہیں ہوتی، ماں سے ہی بچوں کی تربیت ہوتی ہے۔ تو اسی لیے بچوں کے ساتھ ٹائم اسپینڈ کرنا بہت ضروری ہوتا ہے، یہی تو اصل تربیت ہوتی ہے۔ اچھا، مجھے شام کا ٹائم بہت اسپیشل لگتا ہے، کیونکہ کام جو ہے شام تک ختم ہو چکا ہوتا ہے، گھر بالکل نیٹ اینڈ کلین ہوتا ہے، تو مجھے تھوڑا سکون ملتا ہے۔ پھر وہی سب کے لیے چائے بنا کے فیملی کے ساتھ بیٹھ کے باتیں کرنا، گپے لگانا، کبھی کبھی چھوٹی سی ٹریٹ بھی ہو جاتی ہے۔ دیکھیے یہی تو زندگی کی حصہ ہے، کیونکہ دیکھیے زندگی کوئی ذمہ داری تو نہیں ہے زندگی گزارنے کے لیے خوش رہنے کے طریقے بھی سیکھنے چاہیے۔ اچھا جی، میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ خوش رہنا بھی عبادت ہے۔ جب آپ خوش ہوتی ہے تو گھر کی دیواریں بھی محسوس کرتی ہیں، بچے بھی پازیٹیو ہوتے ہیں، گھر میں برکت ہوتی ہے۔ رات کو سونے سے پہلے ایک چیز ضرور کرا کریں، شکر۔ آج جو ملا، جو نہیں ملا، دونوں پر شکر، کیونکہ اللہ نیت دیکھتا ہے اور شکر کرنے سے نعمت بڑھتی ہے۔ زندگی کا سکون پیسے میں نہیں ہوتا، نہ بڑے گھر میں ہوتا ہے، نہ مہنگی چیزوں میں ہوتا ہے، نہ کپڑوں میں، نہ پرفیوم میں، نہ پرس میں، نہ بیگس میں۔ زندگی کا سکون بڑے دل میں ہوتا ہے، شکر کرنے والی زبان میں ہوتا ہے اور اللہ پر یقین میں ہوتا ہے۔ جس دل میں شکر ہوتا ہے وہاں شکایت نہیں ہوتی۔ کبھی کبھی تھکن صرف جسم کی نہیں ہوتی، تھکن دل کی بھی ہوتی ہے، تھکن روح کی بھی ہوتی ہے۔ کبھی ایسا لگتا ہے کوئی سمجھتا ہی نہیں، کبھی ایسا لگتا ہے کہ سب کو اپنے کام کی پڑی ہے۔ میں بھی انسان ہوں یار، مجھے بھی بریک چاہیے، مجھے بھی پیار چاہیے۔ اگر آپ بھی ایسا کبھی فیل کرتی ہیں تو یہ بالکل نارمل ہے۔ یہ مت سوچے کہ آپ کمزور ہیں، آپ کمزور بالکل بھی نہیں ہیں، بس آپ تھکی ہوئی ہیں، اور تھک جانا گناہ نہیں ہوتا۔ کبھی کبھی رو لینا بھی ضروری ہوتا ہے، کیونکہ آنسو دل کو ہلکا کرتے ہیں۔ خود سے محبت کریں، محبت کرنا اتنا ضروری ہے خود سے، کیونکہ اگر آپ خود کو محبت کریں گی تو دنیا بھی آپ سے محبت کرے گی۔ بس اپنا خیال رکھیں، اپنی صحت کا خیال رکھیں، اپنی نیند پوری کریں، اپنی خوشی کو اگنور مت کریں۔ آپ صرف ماں نہیں ہیں، آپ صرف بیوی نہیں ہیں، آپ صرف ہوم میکر نہیں ہیں، آپ ایک انسان ہیں اور آپ بھی امپورٹنٹ ہیں، یہ یاد رکھیں میری پیاری بہنوں۔ یہاں پہ لوگ کہتے ہیں کہ لوگ کیا کہیں گے۔ ارے لوگ کیا کہتے ہیں اس چیز کو چھوڑ دو، زندگی کا سب سے بڑا بوجھ لوگوں کی سوچ ہوتی ہے۔ میں تو کہتی ہوں کیا کہیں گے، لوگ کیا سوچیں گے، لوگ کیا بولیں گے، لیکن سچ میں لوگ کبھی خوش نہیں ہوتے، اس لیے لوگوں کے لیے نہیں، اللہ کے لیے جئیں۔ جو اللہ کو پسند ہے وہی بیسٹ ہے۔ جس دن آپ نے لوگوں کو فکر چھوڑ دی آپ کی زندگی اسی وقت سے آسان ہو جاتی ہے۔ کبھی بھی لوگوں کی فکر نہیں کرتی، مجھے جو کرنا ہوتا ہے، مجھے جو ٹھیک لگتا ہے میں وہ کرتی ہوں۔ نہ ہی لوگ ہمارا حال دیکھنے آتے ہیں، نہ ہی ہمیں کھلانے آتے ہیں، تو ہم ان کی فکر کریں ہی کیوں؟ جو آپ کو بیسٹ لگتا ہے، جو آپ کو صحیح لگتا ہے، آپ اپنی زندگی میں وہ کریں۔ دنیا میں ایسے بہت سے لوگ ہیں جو صرف ہرٹ کرنا جانتے ہیں، کچھ سوچتے نہیں ہیں، کچھ سمجھتے نہیں ہیں، لوگوں کو اپریشیٹ ہی نہیں کرتے۔ لیکن میں ایک بات بتاؤں میری پیاری بہنوں، دل میں بوجھ رکھ کر جینا مشکل ہو جاتا ہے، اس لیے صرف معاف کر دیا کریں۔ معاف کرنا ضروری نہیں ہے، بہت ضروری ہے، اور یہ کام ہر کوئی نہیں کر سکتا، اس کے لیے بھی ظرف چاہیے ہوتا ہے۔ آپ یہ کام کر کے دیکھیے گا کہ جب آپ کسی کو معاف کرتے ہیں تو سب سے زیادہ سکون بھی آپ کو ہی ملتا ہے، آپ ہی ہلکا فیل کرتے ہیں اپنی زندگی کو۔ تو اپنی زندگی کو آسان بنائیں، ایسے لوگوں کو سائڈ پہ لگائیں جو آپ کو ٹینشن دیتے ہیں۔ پیاری بہنوں رکو مت، بس چلتے رہو، زندگی رکتی نہیں ہے، زندگی تو چلتی رہتی ہے، کبھی مشکل، کبھی پریشانیاں، کبھی خوشیاں، کبھی غم۔ یہ یاد رکھیے گا کہ ہر رات کے بعد صبح ضرور آتی ہے، خوشیوں کا اجالا لے کے۔ اگر آج مشکل ہے تو کل آسان ہے، اگر آج اندھیرا ہے تو کل روشنی ہوگی۔ بس رکنا نہیں ہے، ٹوٹنا نہیں ہے، ہارنا نہیں ہے۔ ہمیشہ ایک بات اللہ تعالیٰ سے کہا کریں کہ یا اللہ میرے آج کو میرے کل سے بہتر بنانا، کیونکہ یہ صرف ایک لائن نہیں ہے، یہ عادت جو ہے ہماری زندگی بدل دیتی ہے۔ بس زندگی کو مشکل مت بنائیں، روٹین اپنی سیٹ کریں، دل ہلکا رکھیں، پازیٹیو رہیں، اپنا بہت خیال رکھیں، اپنے لیے وقت نکالیں، سب سے بڑھ کر جو ایک بات ہے شکر ادا کریں اور اللہ پر یقین رکھیں۔ اگر میری بات آپ کے دل کو پہنچی ہے تو پلیز کامنٹ میں ضرور بتائیے گا، میری اس ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔